बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सनराइज़ जीवन फॉर्म से मैं हूं नदीम असगर और आप सबको मैं अपने इस चैनल पर वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत व आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के अंदर जो गार्लिक की वैराइटीज़ इस्तेमाल हो रही हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो ये मेरे सामने गार्लिक की वैराइटीज़ मौजूद हैं। ये जो गार्लिक की वैरायटी है जिसको हम पिंक लहसुन बोलते हैं, गुलाबी लहसुन बोलते हैं और इसको हम देसी लहसुन भी बोलते हैं। और इस लहसुन के बारे में नाज़रीन मैं अब थोड़ा सा आपको बताता चलूँ कि अब ये आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की मंडियों से ये गायब होता नज़र आ रहा है। वजह उसकी ये है कि अब इसको रिप्लेस कर दिया है चाइना के लहसुन। ये जो चाइना का लहसुन है आप बाज़ार से ख़रीद के लाते हैं और अपनी हांडियों में इस्तेमाल करते हैं, ये चाइना का लहसुन है। और अगर अब हम इनका जो कंपैरिजन करें तो अगर साइज़ तो आपको नज़र आ रहा है, ये गुलाबी लहसुन जो है ये चाइना के लहसुन के मुकाबले में छोटा लहसुन है। और अगर हम ये दो बल्ब लें और इनका वज़न करें तो ये तकरीबन इनका वज़न 20 से 25 ग्राम बनता है। और इसके मुकाबले में अगर हम चाइना के एक बल्ब का वज़न करें तो ये 30 से 35 ग्राम बनता है। यहाँ तक तो बात होगी क्लियर कि ये दो वैराइटीज़ पाकिस्तान के अंदर भी इस्तेमाल हो रही है, पाकिस्तान के अंदर काश्त की जाती है और ये हम चाइना से बरामद करते हैं। अब 2018 के अंदर पाकिस्तान का जो एग्रीकल्चर इदारा है नार्क, नेशनल एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर इस्लामाबाद, उसके अंदर जनाब डॉक्टर हुमायूं मरहूम और उनकी टीम ने पाकिस्तान के अंदर एक जीवन जो लहसुन है इसको इंट्रोड्यूस करवाया और एक नई वैरायटी थी क्योंकि, और इसको जो नाम दिया गया वो है नार्क जीवन। लेकिन मैं इसको नार्क जीवन नहीं कहता, मैं इसको बोलता हूँ किंग ऑफ गार्लिक। वजह इसकी ये है कि आप इसका साइज़ देख लें, बल्ब का साइज़ देख लें और इसको आप कंपेयर करें अपने जो देसी लहसुन है उसके साथ कंपेयर करें और इसके साथ अगर हम चाइना का लहसुन। यहाँ पर मैं आपको एक और बात बताता चलूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो कुल काबिल काश्त रकबा है ना वो 5 करोड़ एकड़ है और उसके मुकाबले में 5000 एकड़ पे लास्ट ईयर इसकी काश्त हुई और 2023 इस साल जो इसकी काश्त होने जा रही है वो तकरीबन एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक वो 35 से 40 हज़ार एकड़ पे ये काश्त होगी। और ये जो जीवन लहसुन है चूँकि ये एक नई वैरायटी है और अभी तक ये सीड के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है तो आइंदा तकरीबन 5 से 7 साल ये सीड के तौर पर ही इस्तेमाल होता रहेगा। अब आ जाते हैं इसकी प्रोडक्शन की तरफ। ये जो देसी लहसुन है ये 1 एकड़ पर इसको लगाया जाए तो तकरीबन 1 लाख का इसका ख़र्चा आता है और इसकी जो पैदावार है वो तकरीबन 1500 से 2000 किलोग्राम फ़ी एकड़ इसकी पैदावार हासिल की जाती है और इससे जो मुनाफा होता है वो तकरीबन 1 से 1.5 लाख रुपए का मुनाफा जो फार्मर को होता है। अब ये तो चलो हम चाइना से बरामद कर रहे हैं, कितना बरामद कर रहे हैं मैं यहाँ आपको ये भी बताता चलूँ कि ये जब 2 लहसुन हमारे पास मौजूद थे तो ये जीवन लगाने की ज़रूरत हमें क्यों पेश आई। इसके पीछे वजह ये चाइना का लहसुन है। ये चाइना का लहसुन पाकिस्तान का 65 से 70% बल्कि इससे भी ज़्यादा ये चाइना का लहसुन पाकिस्तान की ज़रूरत पूरी कर रहा है और हर साल पाकिस्तान 22 से 26 अरब रुपया चाइना को देकर ये लहसुन हासिल करता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है, हर किस्म का मौसम पाकिस्तान के अंदर है, लेकिन बदकिस्मती हमारी कि हम ये छोटा सा गार्लिक, छोटा सा ये जो बल्ब है ये भी हम खुद नहीं उगा रहे, हम चाइना से बरामद कर रहे हैं। अगर हम उगा भी रहे हैं तो बहुत ही कम 20%
جو کہ پاکستان کی ضرورت بھی نہیں پوری کر پا رہا، جس کی وجہ سے ہم 70 سے 80% جو ہے وہ چائنا سے ہم برآمد کر رہے ہیں۔ تو ڈاکٹر ہمایوں اور ان کی جو ٹیم ہے انہوں نے جب G1 انٹروڈیوس کروایا تو ظاہری سی بات ہے یہ ایک نئی ورائٹی تھی، تو اس کو اویئرنیس بھی لوگوں کے اندر نہیں تھی، اور ابھی تک میرے چند ایسے دوست ہیں جو ابھی تک کہتے ہیں یار یہ جیون کیا ہے، تو یہ میری ویڈیو ان کے لیے بھی ہے کہ یہ دیکھ لیں میرے بھائی، یہ جیون دیکھ لیں، یہ پاکستان کی یونیک ورائٹی ہے۔ تو اگر پیداوار کی ہم بات کر رہے تھے تو 1 ایکڑ سے یہ تقریباً 1500 سے 2000 کلو گرام یہ اس کی پیداوار حاصل ہوتی ہے، اور اگر ہم یہ 1 ایکڑ G1 لگاتے ہیں تو اس سے ہمیں فی ایکڑ تقریباً 8000 کلو گرام جو ہے وہ پیداوار اس سے حاصل ہوتی ہے۔ تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر پوٹینشل کتنا ہے، اس کے اندر آنے والے سالوں کے اندر یہ ایک عام فارمر کو فائنینشلی اتنا سٹرانگ کر دے گا کہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ اور اگر میں آپ کو اس کی سیڈ کی قیمت بتاؤں جو کہ لاسٹ ایئر 2022 کے اندر جو شروع جب اس کا جو فریش اس کا جو ریٹ تھا وہ تقریباً 1500 سے 2000 کلو گرام 1500 سے 2000 روپے فی کلو گرام اس کا جو ریٹ تھا، اور اینڈ آف سپٹمبر جب اس کی کاشت کرنے کا وقت آیا تو یہ تقریباً 1500 سے 16000 روپے فی کلو بھی اس کا سیڈ فروخت ہوا۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی ڈیمانڈ کتنی زیادہ ہے۔ اب یہی تو وجہ ہے کہ اس کا بیج ایکسپینسو ہے کہ اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے اور سپلائی بہت زیادہ کم ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ صرف پاکستان کے اندر لاسٹ ایئر 5000 ایکڑ پر یہ کاشت کیا گیا، تو اس سال امید ہے کہ 35 سے 40 ہزار ایکڑ پر یہ گارلک کاشت کیا جائے گا۔ تو اب آتے ہیں کہ 1 ایکڑ پر اگر ہم G1 لگاتے ہیں تو اس سے ہم کتنا منافع حاصل کر سکتے ہیں۔ 1 ایکڑ پر اگر ہم G1 لگائیں تو اس کا تقریباً ہمیں 50 سے 60 لاکھ روپیہ جو ہے نا اس کا خرچہ آتا ہے، اس کا سیڈ اور اس کی فرٹیلائزرز اور اس کی لک آفٹر کرنے اور اینڈ تک ہارویسٹنگ تک تقریباً اس کا لاکھ روپیہ اس کا تقریباً اس کا خرچہ آتا ہے۔ اور جب اس کی ہارویسٹنگ ہوتی ہے تو یہ آپ کو جو پروڈکشن دیتا ہے وہ تقریباً 1 ایکڑ سے 8000 کلو گرام۔ تو اس سال 2023 میں جب اس کی ہارویسٹنگ کی گئی مئی کے اندر تو اس کا جو سٹارٹنگ ریٹ تھا وہ تقریباً ایوریج 2000 روپے پر کے جی اس کا جو سٹارٹنگ ریٹ تھا۔ تو اگر آپ 8000 کلو گرام اس کی پروڈکشن ہے، فریش کی میں بات کر رہا ہوں، اور اس کا فریش کا جو ریٹ تھا وہ 2000 روپے فی کلو تھا، تو آپ 8000 کو 2000 سے ملٹیپلائی کریں تو یہ کتنا بن گیا؟ 1,60,00,000 روپیہ 1 ایکڑ سے آپ اس سے کما سکتے ہیں فریش سیڈ میں۔ اور اگر آپ تھوڑا سا ویٹ کرتے ہیں، اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں میں نے تو یہ ڈرائی کر کے بیچنا ہے، تو اگر 8000 کے جی آپ کے پاس یہ بیج ہے تو اگر کم سے کم بھی یہ اگر آپ کو آپ کے پاس جو سیڈ بچے کا ڈرائی ہونے کے بعد وہ تقریباً 300 سے 400 کلو گرام بھی بچے، فار ایگزامپل 300 کلو گرام آپ کو یہ سیڈ جو ہے نا وہ ڈرائی آپ کے پاس رہ جاتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کہا کہ لاسٹ ایئر اس ڈرائی سیڈ کی جو قیمت تھی وہ 15000 سے 16000 روپے پر کے جی تھی، تو اگر فار ایگزامپل 10,000 روپے فی کلو بھی اگر اس کی قیمت اگر سیڈ کی ڈرائی ہے اس سال اگر جاتی ہے، تو اگر آپ کا وہ 8000 کلو گرام جو گارلک ہے وہ اگر ڈرائی ہونے کے بعد 3000 کلو گرام بھی رہ جاتا ہے تو یہ آپ کو 3 کروڑ روپیہ منافع دے گا۔ تو مجھے ناظرین بتائیں کہ اگر آپ 50 لاکھ روپیہ
1 एकड़ पे लगाते हैं और 3 करोड़ रुपया आप इससे कमा सकते हैं 7 महीनों के बाद। मुझे आप ये बता दें नाज़रीन कि ऐसी पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी क्रॉप जिससे आप 1 साल के अंदर 2 से 2.5 करोड़ रुपया कमा सकते हैं, नहीं है। इसीलिए इसको कहते हैं कि ये एक ऐसी फसल है जो लगाते तो हम ज़मीन के अंदर हैं लेकिन ये सोना उगलती है। अब ये देख लें, इसका फ़र्क भी देख लें, ये जीवन ये देख लें और इसका जो तना है ये देख लें, इसका बल्ब साइज़ देख लें, ये जो अब इसकी तुरियां हैं ये देख लें, ये एक तुरी जो जीवन की है और ये मैं आपको दिखा रहा हूँ ये एक तुरी ये जो है हमारे देसी लहसुन की है और इसके साथ में अगर आपको चाइना के लहसुन की दिखाऊं तो ये एक तुरी चाइना के लहसुन की है। तो ये आप खुद देख सकते हैं कि हमारा जीवन कहाँ पे है। तो नाज़रीन इतनी सारी जो बात हमने की है उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ एक ही है कि ये डॉक्टर हुमायूं ने पाकिस्तान को एक तोहफ़ा दिया है। मैं अक्सर अपने दोस्त अहबाब से यूँ ही कहता हूँ कि एक तोहफ़ा हमें कायद-ए-आज़म ने दिया था लेकिन उसकी हम कदर नहीं कर पाए, और ये एक तोहफ़ा डॉक्टर हुमायूं ने हमें दिया है। खुदारा इसकी कदर करें, इस तरफ आएँ। ये जो हम रवायती फसलें अपनी काश्त कर रहे हैं ना, इनसे ज़रा बाहर निकलें। मेरा एक दोस्त है, छोटी सी मैं आपसे यहाँ पर एक बात शेयर करता जाऊँ, तो वो कहता है यार मैंने अपने वालिद मोहतरम से बात की है, तो वो कहने लगे यार हमने तो गंदम ही काश्त करते आ रहे हैं, गंदम ही करें। तो मैंने उसे कहा, अपने वालिद मोहतरम से कहीं कि ठीक है अगर 5 एकड़ आपके पास ज़मीन है, 4 एकड़ में आप गंदम काश्त कर लें, लेकिन 1 एकड़ में ये जब लगाएंगे ना आप, तो अगले साल मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपके वालिद मोहतरम कहेंगे कि हमने गंदम नहीं, हमने ये लगाना है। इसकी पैदावार देख लें आप कितनी ज़्यादा है, इसके अंदर पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है। मेरे दोस्तों, पाकिस्तान एक ज़री मुल्क है लेकिन बदकिस्मती के साथ मुझे कहना पड़ रहा है। आपको याद होगा कि हम स्कूल में पढ़ा करते थे कि पाकिस्तान जो है वो गंदम के अंदर वो खुद कफ़ील हो गया, लेकिन आज हम देखें क्या हम वाकई खुद कफ़ील हैं? क्या हम गंदम के अंदर अब सेल्फ सफिशिएंट हैं? नहीं हैं। आज हम गंदम जो है वो बाहर की ममालिक से बरामद कर रही है। तो नाज़रीन ये वक्त है आपको अगर आपको अपना फ्यूचर को अच्छा बनाना है, अपने बच्चों का मुस्तकबिल अच्छा बनाना है, तो आपको इस फसल की तरफ आना होगा। ये कोई स्कैम नहीं है पाकिस्तान के अंदर। हाँ, मेरा एक दोस्त कह रहे लगा यार ये तो हाइब्रिड है। इससे तो आगे मैंने कहा मेरे भाई जब ये निकला था जीवन नार के अंदर तो तकरीबन 5 से 10 किलोग्राम बीज था और आज ये 5000 एकड़ पर ये लगा, तो हाइब्रिड कैसे होगा? इसके अंदर न्यूट्रिएंट्स। अब गार्लिक तो आपको पता है कि इस्तेमाल कहाँ होता है, गार्लिक का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? इसका इस्तेमाल होता है अद्वियात के अंदर, इसका इस्तेमाल होता है, इसका इस्तेमाल कॉस्मेटिक्स के अंदर होता है, उसके बाद जो स्प्रेड्स होती हैं, गार्लिक सॉसेज होती हैं उसके अंदर होता है, केचप के अंदर इस्तेमाल होता है। तो ये बेसिकली तकरीबन जितने भी खाने बनते हैं उसमें गार्लिक का इस्तेमाल होता है। दुनिया के हर, मैं कहूँगा कि किचन में इसका इस्तेमाल होता है गार्लिक का। और एक छोटा सा गार्लिक, ये जो एक छोटा सा इसका ये तुरी है, क्लोव है इसका गार्लिक का, तो इसके अंदर बहुत सारे मैग्नीशियम होता है, इसके अंदर कॉपर होता है, जिंक है और विटामिन इसके अंदर होते हैं, तो जो कि इंसान की सेहत के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो मैं आज की मेरी इस वीडियो के बनाने का मकसद भी यही था मेरे भाई कि हम ये जो गार्लिक है, ये जो गार्लिक हम चाइना से बरामद कर रहे हैं, अगर हम ये पाकिस्तान के अंदर खुद काश्त करें तो ये हम 22 से 26 अरब रुपया जो चाइना को देते हैं वो हम ना दें, बल्कि अपने गार्लिक को हम अपने मुल्क में लगाएं और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि यही गार्लिक हम चाइना को हम उनको एक्सपोर्ट करेंगे। वो वक्त दूर नहीं है। जैसे ही पाकिस्तान के अंदर ये इस मिकदार में गार्लिक की काश्त हो जाती है कि हम देखते हैं कि हाँ सीड के तौर पर तो ये गार्लिक हो गया, अब उसका जो नेक्स्ट मरहला होगा वो एक्सपोर्ट करेंगे।
مجھے اس وقت خوشی ہوگی سب سے زیادہ جب ہم گارلک، اپنا گارلک پاکستان، یار یہ میڈ ان پاکستان ہے، یہ میڈ ان چائنا ہے، دیکھ لو، تو جب یہ ہم میڈ ان پاکستان جیون گارلک جب ہم چائنا کو ایکسپورٹ کریں گے تو ہمیں یہ 22 سے 26 ارب روپیہ چائنا کو دینا پڑ رہا تھا، وہ نہیں دیں گے، اور پاکستان کی ترقی میں جو پاکستان کے فارمرز ہیں ایک بہت بڑا کا حصہ ہوگا۔ تو خدا را آج کا جو میرا میسیج ہے، اپنے جو زراعت ہے اس کے شعبے سے وابستہ رہیں، اس سے نفرت نہ کریں۔ آج کی یوتھ جو ہے وہ نہیں آنا چاہتی زراعت کے بارے میں، لیکن آپ کو میں یہ بات ایک بتاتا چلوں کہ یہ جو گارلک ہے نا، اگر آپ کو ریسرچ کریں نا تو 80 سے 90% جو ہے نا، جو پاکستان کے پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ اس طرف آ رہے ہیں۔ عام کسان کو تو ابھی تک پتہ بھی نہیں ہے یہ جیون کے بارے میں، وہ تو جانتے بھی نہیں ہیں۔ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں نا وہ اس طرف آ رہے ہیں، اور اس کے بارے میں بہت زیادہ ابھی سے کام شروع ہو گیا، حالانکہ اس کو 5 سے 7 سال چاہیے سیڈ کے طور پر، لیکن اس کے فیوچر کے بارے میں ابھی سے کام شروع ہو گیا ہے۔ تو میرے دوستو، زراعت کا شعبہ ہے، اسے نفرت نہ کریں، یہ ہمارے آباء و اجداد کا شعبہ ہے، اس طرف آئیں اور اس طرف اس سے گارلک لگائیں۔ یار 1 ایکڑ پہ نہ لگائیں نا، آپ 1 کنال پہ لگا دیں۔ میں اپنی بات کر رہا ہوں کہ میں نے خود ہم نے 1 کنال سے یہ شروعات کی تھی۔ لاسٹ ایئر ہم نے 1 کنال سے اس کی شروعات کی، اور الحمدللہ اس دفعہ ہمارے پاس تقریباً 1.5 ایکڑ کے قریب تقریباً جو سیڈ ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے، آپ شروعات کریں، برکت اللہ ڈالے گا۔ زراعت میں آئیں، اس سے پیار کریں اور اسی میں برکت ہے۔ اور یہاں تک جو میں نے آپ سے آج بات کی ہے، تو امید کرتا ہوں کہ میرے کچھ دوست جن کے ذہنوں میں کچھ ایسے سوالات تھے جیون کے بارے میں لے کر، دوسرے گارلک کے بارے میں لے کر، تو وہ کافی حد تک وہ ان کے جو شکوک و شبہات ہیں وہ دور ہو چکے ہوں گے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ، جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں کہا تھا کہ یہ جیون کا سفر ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، اور اس سفر کو آگے جتنے بھی مراحل آتے ہیں جیون کی، زمین کی تیاری سے لے کر اور اس کی ہارویسٹنگ تک، وہ سارے مراحل انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً ہم شیئر بھی کرتے رہیں گے۔ اور یہ ویڈیو جو بنانے کا میرا مقصد تھا، میرے چند ایسے دوست تھے جو کہ جیون کے بارے میں مزید جاننا چاہتے تھے، تو میں نے یہ جیون کے بارے میں ان کے لیے ویڈیو بھی بنا دی، اور ان کو اپنے جیون کو اور دیسی لہسن کو چائنا کے لہسن کے ساتھ کمپیئر بھی کر دیا۔ اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی، اور یہاں پر اس ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ زندگی نے وفا کی، تو اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔